इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे 5 मुल्की इत्तेहाद ने अमेरिका के लिए खतरे की घंटी बजा दी। खित्ते में ताकत के लिए नई ग्रेड गेम का आगाज हो गया। नए फैसलों से कैसे अमरीकी ऐवानों में हलचल मच गई। अमेरिका के अहम इदारे 5 मुल्की इत्तेहाद के बारे में चीख चीख कर बताने लगे कि ये अमेरिका के लिए किसी धचके से कम नहीं, कि अगर ये मुमालिक मैदान में आ गए तो कैसे शैतानी ताकतें तुर्की के खिलाफ इकट्ठी हो गई। तुर्की के खिलाफ कौन से 2 मुमालिक ने गठजोड़ बना लिया। तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने भी दबंग ऐलान कर दिया। चीन और भारत के दरमियान कशीदगी के बाद अमेरिका ने तुर्की को आंखें क्यों दिखाना शुरू कर दी। क्या तुर्की के खिलाफ ये 2 मुमालिक मुत्तहिदा अरब अमारात और सऊदी अरब को खुश करने के लिए नया महाज गर्म करने की कोशिश कर रहे हैं। इस वीडियो में आपको इन सारे हकैक से अच्छी तरह आगाह करेंगे कि कैसे शैतानी ताकतें तुर्की के पीछे हाथ धोकर पड़ गई हैं, इनके मकासद क्या हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, 5 मुमालिक के इत्तेहाद ने इसराइल और शैतानी ताकतों के आलाकारों के खिलाफ खतरे की घंटी बजा दी। खित्ते का नया चौधरी कौन होगा। नई ग्रेड गेम शुरू हो गई। नए फैसलों से कैसे अमरीकी ऐवानों में हलचल मच गई। अमेरिका के अहम इदारे 5 मुल्की इत्तेहाद के बारे में चीख चीख कर बताने लगे और कहा कि रूस, ईरान और चीन समेत पाकिस्तान और तुर्की का नया इत्तेहाद अमेरिका के लिए किसी धचके से कम नहीं, कि अगर ये मुमालिक मैदान में आ गए तो एक तरफ चीन को शिकस्त देने और भारत के साथ अपने ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के लिए अमेरिका के बहरी बेड़े साउथ चाइना सी में दाखिल हो चुके हैं, तो दूसरी तरफ तुर्की को खबरदार करने के लिए इसकी सरहदों के करीब अमेरिका के फौजों की मशकें शुरू हो गई हैं। अमेरिका की पोस्तपनाही की बुनियाद पर मोदी ने पाकिस्तान के इलाकों पर अपनी मैली नजरें जमा ली हैं। मोदी गिलगित बल्तिस्तान, आजाद कश्मीर और सी पैक के खिलाफ खुफिया मंसूबे बनाने में मसरूफ। रूस और अमेरिका के दरमियान कशीदगी फिर से शुरू हो गई। रूसी सदर पुतिन को सबक सिखाने के लिए अमेरिका के जासूस सरगर्म हो गए। इसराइल और अमेरिका ने ईरान के खिलाफ जहर उगलना शुरू कर दिया। दोनों मुमालिक की जानिब से ईरान को मुआशी तौर पर तनहा करने के लिए बड़ी गेम का आगाज कर दिया गया। खित्ते के अमन को शैतानी ताकतों से महफूज रखने के लिए 5 रुकनी इत्तेहाद का बनना अब नागुज़ीर हो गया है। ये इत्तेहाद ही अमेरिका की जानिब से खित्ते के खिलाफ किए जाने वाले नापाक अज़ैम से बचा सकता है। अमेरिका को नकेल डालने में ये 5 रुकनी इत्तेहाद अहम किरदार अदा कर सकता है और मकामी करेंसी में तिजारत करके अमेरिका के डॉलर का जनाजा आसानी से निकल सकता है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान के चीन और तुर्की के साथ बहुत ही गहरे ताल्लुकात हैं और ईरान पर जैसे जैसे भारतीय मकारियां आयां होती जा रही हैं, ईरान पाकिस्तान और चीन के करीब तर होता जा रहा है। अमेरिका के नापाक अज़ैम और दिफाई मंसूबों से परेशान रूस भी भारत को अपने से दूर करने की कोशिशों में लग गया है, जबकि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मजबूत करने का सोचने लगा है। रूस और ईरान को अब ये फैसला जल्द करना होगा कि जो मुल्क अमेरिका की इमा पर इस खित्ते को तबाही की तरफ धकेल रहा है और चीन के साथ लद्दाख में अमली तौर पर जंग शुरू कर चुका है, वो अब इनका किसी सूरत में भी इत्तेहादी नहीं हो सकता। अमेरिका भारत को सामने करके रूस और चीन के असर रसूख को खित्ते में कम करने की कोशिश कर रहा है। चीन को भारत में मुआशी झटका दिलवाने में भी अमेरिका का हाथ नजर आता है। इससे ये भी वाज़ेह होता है कि अमेरिका ने चीन के साथ तिजारत को भी जंग के तौर पर लेना शुरू कर दिया है। अमेरिका अपने इत्तेहादी मुमालिक को चीन के खिलाफ तिजारती जंग करने पर उकसाने की कोशिश कर रहा है। नाज़रीन इकराम, जब से ईरान और चीन के दरमियान तिजारती मुआहदा हुआ है तो अमेरिका और इसराइल ईरान और इसके इत्तेहादियों के खिलाफ भूखे शेर की तरह मैदान में आ गए हैं। अमेरिका और इसराइल पाकिस्तान, रूस, चीन, ईरान और तुर्की को खित्ते में इनके नापाक अज़ैम के खिलाफ एक बड़े खतरे के तौर पर देखने लगे हैं। इसराइल और अमेरिका के शैतानी मंसूबों से बचना आसान नहीं है। इन दोनों मुमालिक के नापाक अज़ैम ने बड़े बड़े इत्तेहादियों को एक दूसरे के खिलाफ जंग के किनारे पर लाकर खड़ा कर दिया है। अब ये दोनों मुमालिक पाकिस्तान, ईरान और चीन समेत इनके दीगर इत्तेहादी मुमालिक पर अपनी मैली आंख जमाए बैठे हैं। अमेरिका अपने जाती मफाद की तकमील के लिए ईरान के इत्तेहादियों को इससे मुकम्मल तौर पर दूर करने की नाकाम कोशिश कर रहा है, ताकि ईरान को इनसे अलग करके लीबिया की तरह ईरान में भी बगावत के बाजार को गर्म किया जाए। अमेरिका के अज़ैम इस बार भी हमेशा की तरह खित्ते के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नहीं बल्कि इंसान दुश्मन पॉलिसियों पर मबनी है। ईरानी कमांडर की हलाकत के बाद से ही ईरान और अमेरिका के दरमियान कशीदगी जोर पकड़ गई है और ईरान के सुप्रीम लीडर ने अमेरिका के खिलाफ ऐलान जंग किया हुआ है। ईरान की जानिब से ट्रंप के वारंट गिरफ्तारी जारी होना अमेरिकी सदर को हजम ना हुआ तो इसने इसराइल को अपने साथ मिला लिया और ईरान के खिलाफ नया खेल शुरू कर दिया। आलमी इदारे ट्रंप को कुछ कहने से डरते हैं, जबकि ईरान और इसके इत्तेहादी अमेरिका और इसराइल की चालों से अच्छी तरह वाकिफ हैं। नाज़रीन इकराम, अमरीकी पाबंदियों को खातिर में ना लाते हुए ईरान ने दिफाई साजो सामान की तैयारी शुरू कर दी। इसराइल और अमेरिका भी एक बार फिर से गहरी सोच में पड़ गए। अब ईरान की ये जंगी तैयारी किस किस्म की नई जंग का आगाज साबित होगा, इसके बारे में दोनों शैतानी ताकतों के दिमाग काम करना छोड़ गए। ईरान के पाकिस्तान और चीन के साथ बढ़ते हुए ताल्लुकात दुश्मन को कैसे हजम हो जाएं, यह हो नहीं सकता। अमेरिका और इसराइल को 5 रुकनी नया इत्तेहाद बड़े तूफान की मानद लगने लगा। ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ ने अमेरिका और इसराइल के अगले हदफ को वाज़ेह कर दिया। पार्लियामेंट से खिताब करते हुए कहा कि ईरान के पाकिस्तान के साथ बहुत ही गहरे और अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन इसराइल और अमेरिका जैसी शैतानी ताकतों के शर से कोई
محفوظ نہیں۔ انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ امریکہ اور اسرائیل خطے میں اپنے مفادات کی خاطر ایران اور اس کے اتحادیوں پر دباؤ بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ امریکہ روس، پاکستان اور چین کو ایران سے دور کرنے کے لیے مختلف حربے اپنا رہا ہے، جبکہ ایران کی حکومت اور عوام کے درمیان ایک نئی لڑائی کو جنم دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب امریکہ نے ترکی کے خلاف بھی نیا محاذ کھولنے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ ترکی کو سبق سکھانے کے لیے مختلف طریقے اپنانے لگا۔ امریکہ نے ترکی پر پابندیاں لگانے کی بھی دھمکی دے ڈالی۔ امریکہ کو لیبیا میں ترکی کی موجودگی کسی صورت برداشت نہیں ہو رہی۔ گزشتہ دنوں امریکہ اور سعودی عرب کی حمایت پر متحدہ عرب امارات کے جہازوں نے لیبیا میں ترکی کی ایئر بیس کو نشانہ بنایا تھا، جس کے بعد ترکی اور متحدہ عرب امارات کے درمیان بھی حالات کشیدہ ہو گئے تھے۔ ناظرین اکرام، امت مسلمہ کے اہم سیاسی لیڈر طیب اردوان نے لیبیا کے سیاسی بحران پر بات کرتے ہوئے اپنے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ ترکی اپنے دشمنوں کو اچھی طرح سے جانتا ہے۔ دشمنوں کو ترکی کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ ترکی جو کہ دنیا بھر میں امن کا دائی ہے اور ہمیشہ مظلوم ممالک کے ساتھ کھڑا رہا۔ انہوں نے کہا کہ لیبیا میں قابض ہفتر اور اس کے حامیوں کا قبضہ کرنے کا پلان بری طرح پٹ چکا ہے اور ان کو ترکی کے خلاف کوئی کامیابی نہیں مل سکی۔ ترکی اور لیبیا کے درمیان سمجھوتے کی یاد دہانی کرواتے ہوئے طیب اردوان نے کہا ہے کہ اس سمجھوتے کے طفیل ترکی نے نہ صرف مشرقی بحر روم میں اپنے حقوق اور مفادات کا تحفظ کیا ہے بلکہ لیبیا میں اپنے بھائیوں کا بھی ساتھ دیا ہے۔ صدر اردوان نے کہا ہے کہ سیاسی اور اقتصادی لحاظ سے لیبیا کی مضبوطی شمالی افریقہ اور یورپ دونوں کے لیے سکون کا باعث ہوگی۔ بین الاقوامی برادری کو اپنی پوزیشن کو واضح کرنا چاہیے، جنگی جرائم کے مرتکب قابضوں کو روکنا چاہیے، لیبیا کو خون کی جھیل میں تبدیل کرنے والی فوجوں کو فوری طور پر اس ملک سے نکل جانا چاہیے۔ ان قابضوں سے ترہونہ اور دیگر متعدد شہروں سے ملنے والی اجتماعی قبروں کا حساب ضرور پوچھا جانا چاہیے۔ امریکہ نے لیبیا میں مداخلت اور بحران سے فائدہ اٹھا کر لیبیا کے وسائل کی لوٹ مار پر ترکی کو شدید تنقید کا نشانہ بنانے کے ساتھ ساتھ انقرہ پر پابندیوں کی دھمکی دے ڈالی۔ لیبیا میں قائم امریکی سفارت خانے نے لیبیا کے بحران سے فائدہ اٹھا کر اس ملک کے تیل اور گیس کے وسائل سے ناجائز فائدہ اٹھانے اور بیرونی مداخلت پر سخت برہمی کا اظہار کیا۔ کئی دن کی سفارتی سرگرمیوں کے بعد نیشنل آئل کارپوریشن کی بحالی اور فوجی تناؤ ختم کرنے کی کوششیں انتہائی افسوسناک ہیں کہ بعض ممالک لیبیا کے معاشی اور مالی شعبوں میں مداخلت کر ملک میں جاری فوجی کشیدگی کو ہوا دے رہے ہیں۔ امریکی سفارت خانے کے بیان میں اس بات پر زور دیا گیا کہ یہ مایوس کن اقدامات سفارت خانے کو لیبیا کی خود مختاری کے تحفظ اور مستقل جنگ بندی کے اصول اور لیبیا کے تیل اور گیس کی آمدنی کے انتظام میں شفافیت کے لیے قومی وفاقی حکومت اور نیشنل آرمی سمیت تمام فریقین کے درمیان اتفاق رائے ضروری ہے۔ ناظرین اکرام، فرانس کی وزیر دفاع نے کہا ہے کہ ان کا ملک لیبیا میں کسی بھی عسکری کیمپ کو سپورٹ نہیں کر رہا۔ لیبیا کی فوج کے کمانڈر خلیفہ حفتر نے لیبیا میں امن خراب کرنے والی عالمی تنظیم کو ختم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے ترکی کا نام لیے بغیر کہا کہ غیر ملکی طاقتیں لیبیا میں مداخلت کا سلسلہ روک دیں اور لیبیا کو دفاعی ساز و سامان کی فراہمی کے حوالے سے اقوام متحدہ کی جانب سے عائد پابندی کی خلاف ورزیوں سے گریز کریں۔ برلن کانفرنس کے نتائج کے مطابق ایک سیاسی حل تلاش کرنے کی طرف واپس لوٹیں۔ فرانس کی وزیر دفاع کے مطابق فرانس لیبیا میں ہتھیاروں پر عائد پابندی کی کسی بھی صورت خلاف ورزی کی مزاحمت کرتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ترکی اس وقت شام سے بڑی تعداد میں کرائے کے جنگجوؤں کو لیبیا لا رہا ہے۔ ناظرین اکرام، معمر قذافی کے خلاف ہونے والی بغاوت کے بعد لیبیا بڑے انتشار کا شکار ہو گیا تھا۔ لیبیا پر طویل عرصے تک حکمرانی کرنے والے معمر قذافی کی حکومت کو 2011 میں شروع کی جانے والی مہم عرب بہار کے دوران ختم کر دیا گیا تھا۔ معمر قذافی کے خلاف کی جانے والی ان کارروائیوں میں مغربی ممالک نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا۔ ان کا اقتدار ختم ہونے کے بعد لیبیا میں کشیدگی میں اضافہ ہوتا چلا گیا اور ملک بھر میں خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ جہاں ایک جانب عسکریت پسندوں کے ہاتھ مضبوط ہوئے تو دوسری طرف جنرل حفتر نے اپنی ملائیشیا کی بدولت لیبیا کے ایک حصے پر اپنی حکومت بنانے کا اعلان کر ڈالا۔ ناظرین اکرام، یہ وہی خلیفہ حفتر ہیں جنہوں نے ترکی کی ایئر بیس پر نامعلوم شیطانی طاقتوں کے جنگی جہازوں کی جانب سے کیے جانے والے حملے کے بارے میں بیان جاری کیا تھا، جبکہ حقیقت اصل میں یہ ہے کہ اسی جنرل حفتر کی تمام عرب ممالک اور اسلام کے دشمن ترکی کو کسی طرح 2023 سے پہلے جکڑنے کے لیے بھرپور انداز میں اس کی مدد کر رہے ہیں، جس کا ثبوت اس بات سے بھی ملتا ہے کہ جنرل خلیفہ حفتر کی ملیشیا نے رواں برس اپریل کے مہینے میں طرابلس کا بھی گھیراؤ کر لیا تھا اور حکومت کے نظام کو تہس نہس کر دیا تھا۔ اس موقع پر جنرل حفتر کو سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات سمیت اہم ممالک کی سپورٹ حاصل تھی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کمنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔